राना साहब, पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमाओं से हमने पिछले 2-3 दिन में पूछा तो उन्होंने मोहतात रवैया अख्तियार करते हुए ये कहा है कि हमारे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं है, या अभी पार्टी के अंदर कोई ऐसी चीज़ डिस्कस नहीं हुई, या पार्टी के किसी फोरम पर यह बात नहीं आई है। इस तरह से पीपल्स पार्टी ने रिस्पॉन्ड किया। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि इम्कान है पीपल्स पार्टी की हुकूमत में शमूलियत का। वो कहते हैं इम्कानात तो मुझे नज़र आ रहे हैं। राना साहब, क्या खबर है आपके पास, पीपल्स पार्टी आ रही है? देखिए, ये हमने खुद पीपल्स पार्टी को दावत दी इनिशियली जब गवर्नमेंट फॉर्म हो रही थी। पंजाब के हवाले से तो नहीं, लेकिन वफाक के हवाले से दावत दी गई थी कि वो हुकूमत का हिस्सा बने। बहरहाल उन्होंने उस वक्त इसको बेहतर नहीं समझा और उन्होंने उस ऑफर को एक्सेप्ट नहीं किया। अब अगर कोई ऐसी ख्वाहिश पीपल्स पार्टी की तरफ से आती है तो डेफिनेटली उसको, जिस तरह ख्वाजा साहब ने कहा कि वो फिर जो है वो लीडरशिप लेवल पे डिसाइड होगा, मियां नवाज शरीफ या मियां शहबाज शरीफ और दूसरा पीपल्स पार्टी की तरफ से जरदारी साहब। लेकिन मेरी भी नॉलेज में ऐसी कोई रिक्वेस्ट पीपल्स पार्टी की तरफ से नहीं आई या ऐसी कोई ख्वाहिश का इजहार नहीं किया। लेकिन अगर ख्वाजा साहब को लगता है इसके इम्कानात हैं तो शायद उनके पास ऐसी कोई इंफॉर्मेशन हो। मेरे पास ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। सही है। कायरा साहब, 3 दिन से खबरें चल रही हैं कि पीपल्स पार्टी वजारतें ले रही है, हुकूमत में आ रही है। अब ये काफ़ी अरसे के बाद दोबारा ये बात उठी है और सोर्सेज जो हैं वो बड़े दावे के साथ, इन अल्फाज के साथ कह रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी को अब मना लिया गया है। पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमाओं से मैंने 2-3 दिन में बात की है तो वो मोहतात रवैये के साथ कह रहे हैं कि जी हमारे पार्टी में इस तरह की कोई बातचीत नहीं हुई। लेकिन इस क्लैरिफिकेशन के बाद फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है कि नहीं, इस बात के इम्कानात मौजूद हैं कि वो आ रहे हैं। तो ख्वाजा आसिफ साहब के बयान पर आपका रद्दमल क्या है, मैं ये जानना चाहूँगा। देखिए, ख्वाजा साहब हमारे साथी हैं, दोस्त हैं, उनका बड़ा एहतराम है। उन्होंने कहा उनका ख्याल है, ये उन्हें उम्मीद है। पीपल्स पार्टी के लोगों ने आपको पीपल्स पार्टी के बारे में बताना है ना, दूसरी जमातों को नहीं बताना। अगर पीपल्स पार्टी की क़यादत, पार्टी के तर्जमान, पार्टी के सीनियर क़यादत ये कह रही है, पहले भी कहती रही, अब भी कह रही है, पहले दिन से 3-4 दिन से वजाहत कर रहे हैं कि ऐसी कोई तजवीज ना तो हमारे पास आई है, ना इसके ऊपर कोई डिस्कशन हुई है। अगर कोई ऐसी तजवीज आई, संजीदा तजवीज, तो हमारी क़यादत अपनी पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव के, जिसका फैसला ऑलरेडी है, कि उसके साथ बैठ के मशवरा करके फैसला कर लेंगे। अभी तक कोई ऐसा नहीं है। तो मेरे ख्याल है पीपल्स पार्टी के बारे में जो भी आपने चीज डिबेट करनी है, उसके लिए अगर पीपल्स पार्टी की क़यादत कह देती है कि ये राय है तो उसको मोतबर मानिए। किसी और जमात के दोस्तों की राय जो है वो उनका ख्याल है, वो हकायक नहीं है। हम जो कह रहे हैं, हम पीपल्स पार्टी के तर्जुमान हैं सारे। हम जो बातें करें इसको मान। बिल्कुल ठीक है सर। इसमें अव्वलीन जो अहमियत है बात की वो तो ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी की है, लेकिन हम किसी और जमात की बात नहीं कर रहे हैं, ना जेयूआई की, ना पीटीआई की, ना किसी और की। हम तो उस जमात की बात कर रहे हैं ना कि जिसमें जाना है पीपल्स पार्टी ने, जिनके साथ इत्तेहाद बनाना है। इसलिए उनकी बात को भी हम थोड़ी सी अहमियत दे रहे हैं कि ख्वाजा साहब अगर कह रहे हैं, उसके भी मेरा ख्याल है ख्वाजा साहब को भी और आपको भी ये काम पीपल्स पार्टी में छोड़ देना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सही है। तो अभी तक ऐसी कोई बात नहीं है, आपकी इसमें बड़ी पक्की ठुकी राय ये है। बिल्कुल ठीक है सर। एक चीज़ में राना साहब ये बताइए कि 10 मुहर्रम के फौरन बाद तहरीक चलाने का अब हुक्म दे दिया है अडयाला जेल से इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी को, और वाज़े पैगाम आ गया है। तो दोबारा सड़कें गर्म होने जा रही हैं, कैसे रिस्पॉन्ड करेगी गवर्नमेंट? वैसे जैसे पहले करती रही है या इजाज़त देगी एहतजाज करने की? देखिए, आजकल तो वैसे ही बहुत गर्मी है, तो सड़कें तो पहले से ही गर्म है और गर्मी भी बहुत ज्यादा है, तो कोई तहरीक नहीं स्टार्ट होने जा रही। और ना इस पहले गर्मी, अब गर्मा गर्मी हो सकती है ना सर? देखिए, मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं होने जा रहा। बहुत सारी तहरीकों की आवाज, बहुत सारी मूवमेंट्स की आवाज, बहुत सारी जो कह लें आप के डेडलाइंस आ चुकी हैं, लेकिन कुछ नहीं होने जा रहा। अवाम का ये मूड भी नहीं है इस वक्त। अवाम मुल्क को तरक्की की राह पे चलते हुए देखना चाहती है। तो मेरे ख्याल से ये अब जो अवाम का सेंटिमेंट है, जो बिजनेस कम्युनिटी, जो ओवरऑल एक सेंटिमेंट है, उसके खिलाफ होगा। तो ये अगर करेंगे भी तो फ्लॉप ही। अहमद, वैसे तैयारी तो है नहीं पीटीआई की, कैसे एहतजाज करेंगे 10 मुहर्रम के फौरन बाद? एक हफ्ता रह गया। देखिए, हालात खुद बखुद जो है ना अपना रास्ता निकाल लेते हैं। वो गालिब का शेर है ना कि पाते नहीं जब राह
تو چڑھ جاتے ہیں نالے، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں. اور یہ جو حالات بنتے جا رہے ہیں، جس طریقے سے مہنگائی جو ہے ڈے بائی ڈے اور مومنٹ ٹو مومنٹ جو ہے بڑھ رہی ہے، اور لوگوں کے لیے زندگی جو ہے وہ تنگ ہوتی جا رہی ہے، اور بلو پاورٹی لائن پرسنٹیج جو ہے وہ اتنی زیادہ انکریز کر گئی ہے کہ آج محتاط اندازے کے مطابق 50% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ بلو پاورٹی لائن کی زندگی گزار رہے ہیں. اور کسی بجٹ میں آج تک ذکر نہیں آیا کہ وہ بھی انسان ہیں، وہ کوئی کیڑے مکوڑے نہیں ہیں، اور ان کے بھی کوئی جذبات ہیں، ان کے بچے مگر آپ بھی کا ہیں، یہ مارچ مہنگائی کے خلاف تو ہے نہیں سر. وہ آپ کا مارچ تو 26ویں ترمیم کے خلاف، آئین کی بحالی، ساری چیزیں اسیران کی رہائی، اس موضوع پر ہے. نہیں ہماری دیکھیں نا، ہمارے تو ہر چیز کے اوپر یہ نا حکومتی جب تمام کی تمام غیر آئینی ہے تو پھر ہمارا احتجاج تو ہر چیز کے اوپر ہے. اس کو تو حق حاصل ہی نہیں ہے. بجٹ میں سے بجٹ کی بات کرتے ہیں، سرکاری جو خزانہ ہے اس میں سے ایک دھیلے کو بھی ہاتھ لگانے کا حق نہیں ہے، ان کا حق نہیں ہے، لیکن یہ تو اس کو اس بے دریغ طریقے سے اپنی عیاشیوں میں خرچ کر رہے ہیں. اور اس کی میں ڈیٹیل بتانے لگوں تو آپ کا ٹائم گزر جائے گا. تو یہ ساری باتیں جو ہیں وہ آج خاموش ہیں. لوگ نکلیں گے باہر، اور ایک دفعہ کم نکلیں گے، دوسری دفعہ زیادہ نکلیں گے، تیسری دفعہ زیادہ احمد نکلیں اویس گے. صاحب، احتجاج نتیجہ خیز ابھی تک نہیں ہوئے. جو تھوڑے سے بہتر احتجاج تھے وہ بھی نہیں ہوئے، جو تھوڑی تیاری کے ساتھ احتجاج ہوئے تھے وہ بھی نتیجہ خیز نہیں ہوئے. اس وقت تو نہ ماحول ہے، نہ تیاری ہے، اب ہو جائیں گے، نہ موسم سازگار ہے، نہ اس طرح کی رائے عامہ ہموار ہے جن موضوعات پر آپ بات کر رہے ہیں. کیسے احتجاج نتیجہ خیز ہوگا؟ جب تک یہ حالات جو ہیں وہ سازگار سامنے آ جائیں گے، جب تک ہم احتجاج جاری رکھیں گے کسی نہ کسی شکل میں. اور جس وقت وہ جو ہے وہ معاملات اس حد تک پہنچ جائیں گے تو بھرپور شکل میں سامنے آ جائیں گے. جی، یہ تو ایک بات ہے نا کہ ہم ڈونٹ ایڈمٹ، ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں اس سسٹم کو، کہ بالکل نہیں کرتے ہیں. کیا بالکل ٹھیک ہے. میں قاہرہ صاحب کی طرف آتے ہوئے ایک لیٹر جو ہے وہ بلکہ پریس ریلیز اس کے اوپر لکھا ہوا، اور 5 لوگوں کے دستخط ہیں جو کوٹ تخت جیل سے سامنے آیا. ہمارے میاں محمود رشید صاحب کے، ڈاکٹر یاسمین راشد، شاہ محمود قریشی، اعزاز چودھری اور عمر سرفراز چیمہ. اب اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ملکی تاریخ کے بدترین بحران سے نکلنے کا واحد راستہ مذاکرات ہیں. مذاکرات ہر سطح پر ہونے ضروری ہیں، سیاسی سطح پر بھی مذاکرات ضروری ہیں اور مقتدرہ کی سطح پر بھی مذاکرات ضروری ہیں. آغاز کار کے طور پر سیاسی سطح پر مذاکرات کیے جائیں، تحریک انصاف کی لاہور میں اسیر رہنماؤں کو بھی اس کا حصہ بنایا جائے. مذاکرات کا آغاز کرنے پر کسی فریق کو متون کرنا اس سارے عمل کو سبوتاژ کرنے کے مترادف ہوگا. اس کی ساری ذمہ داری حکومت پر عائد ہوگی. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکراتی کمیٹی کی تقرری کے لیے پیٹرن ان چیف عمران خان تک رسائی آسان بنانا ہوگی تاکہ تحریک کی لیڈرشپ وسیع مشاورت کر سکے. اب اس میں ایک تو قاہرہ صاحب پہلے آپ اپنی رائے دیجیے گا، میں پھر احمد اویس صاحب سے بھی پوچھتا ہوں کہ کچھ اسیران بشمول شاہ محمود قریشی جو 40 سال سے، آج انہوں نے صحافیوں سے بات چیت بھی کیا، انہوں نے کہا کہ مجھے 40-45 سال ہو گئے سیاست کرتے ہوئے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات ہی واحد راستہ ہیں بدترین بحران سے نکلنے کا. لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ مذاکرات وہیں ہو سکتے ہیں جہاں پر طاقت ہے. تو آپ کے خیال میں پی ٹی آئی کے اندر یہ ادراک پیدا ہو رہا ہے، اور کیا حکومت کو بھی اسی کو شہادہ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پھر سے مذاکرات کی داغ بیل ڈالنی چاہیے؟ دیکھیے، ہم تو خان صاحب کو 2018 سے یہ کہہ رہے ہیں کہ دیگر جماعتوں کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ بنا کے ہی آپ اس نظام کو چلا پاتے ہیں. اور اب بھی جب سے ان کے گورنمنٹ سے وہ آؤٹ ہوئے ہیں، اس وقت بھی ہم انہیں یہ بار بار کہہ رہے ہیں، وہ ہیں کہ ڈینائی کرتے جا رہے ہیں. اب میرا خیال ہے کہ احتجاج یا مذاکرات میں سے، کیونکہ ان کے سینئر ساتھیوں نے جن کا انہیں احترام کرنا چاہیے، فیصلہ تو پی ٹی آئی کا وہ کریں، لیکن ان 5 افراد جو بہت سینئر ممبران ہیں ان کے رائے کو پہلے ڈیبیٹ کر لیں، فیصلہ کر لیں. مذاکرات کرنے ہیں تو مذاکرات کریں، اور اگر احتجاج کرنا ہے تو جی آیا بسم اللہ احتجاج کر کے دیکھ لیں.